भारतीय एयरलाइन की फ़्लाइट AI-171 बोइंग 787 को जो हादसा पेश आया, इसी से मुतल्लिक कुछ तफसीलात वो मंजर आम पर आ गई हैं। वो तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं और इससे पहले भारतीय एयरलाइन के साथ कितने हादसे पेश आ चुके हैं और दुनिया की कौन सी ऐसी एयरलाइन है जिसको आज तक एक हादसा भी पेश नहीं आया, इसी से मुतल्लिक कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले ये जो जुमेरात के दिन यानी आज के दिन ये जो मामला पेश आया, ये जो प्लेन क्रैश हुआ, इसी से मुतल्लिक कुछ तफसीलात शेयर करते हैं आपके साथ। इस तैयारे ने जो उड़ान भरी थी वो 1:39 पर उड़ान भरी और उड़ान भरने के 5 से 6 मिनट बाद तैयारे का जो है वो राबता वो मुनक़ता हो चुका था। और हादसे के मुतल्लिक जो तफसीलात सामने आई हैं, जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने जो ट्विटर पर जो तफसीलात जारी की हैं, उसमें ये बताया गया था कि जो रनवे है 23 उससे इस तैयारे ने टेक ऑफ किया और फौरी तौर पर मेडे की एमरजेंसी कॉल दी गई, लेकिन इसके बाद कोई राबता जो है वो ना हो सका। इब्तदाई जो इत्तलात हैं इसके मुताबिक तैयारे से आखिरी जो सिग्नल है वो टेक ऑफ के चंद सेकंड बाद मौसूल हुआ। एयर इंडिया ने ट्विटर पर जो बयान में लिखा है उस बात की उन्होंने तस्दीक भी की है कि जनाब कुछ देर बाद ये तैयारा जो है इसके साथ राबता मुनक़ता हो गया था। और जो पेशेन गोइयाँ की जा रही हैं, जो स्पेकुलेशंस की जा रही हैं, जो आप कह सकते हैं एयर क्राफ्ट इंजीनियर्स हैं, उनकी जानिब से जो तफसीलात आ रही हैं वो ये हैं कि इसमें जो सामान है इस तैयारे में वो बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से कुछ देर बाद ये तैयारा जो है वो क्रैश कर गया। और इसके अलावा जो इसमें लोग सवार थे उनकी कुछ तफसीलात आपसे शेयर करें। कुल मिलाकर इस तैयारे में 232 अफराद सवार थे, जिनमें से 50 बरतानवी शहरी थे और एक कैनेडियन शहरी था। बाकी जो है वो इंडिया के जो नेटिव्स थे वो मौजूद थे। इससे पहले जो बोइंग 787 जो है उसको कोई हादसा पेश नहीं आया। अलबत्ता 2020 में जो एयर इंडिया है उसको एक हादसा जो है वो पेश आया था। उसी से मुतल्लिक एक तफसील आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो आखिरी तैयारा जो है जिसको हादसा पेश आया, ये 2020 में हादसा पेश आया था। एयर इंडिया एक्सप्रेस के बोइंग 737 के साथ ये हादसा पेश आया और इसमें जो हलाकतें हुई थी वो 21 अफराद हलाक हुए थे। और इसके बाद जो आज का तैयारा है इसमें हलाकतों की तादाद बहुत ज़्यादा है। ज़राए के मुताबिक ये तैयारा क्योंकि आबादी पर गिरा और ये स्टूडेंट हॉस्टल पर गिरा है, जो फुटेजेस हैं वो फुटेजेस भी बड़ी दर्दनाक फुटेजेस हैं, क्योंकि आबादी के लोग फौरी तौर पर पहुँचे, जो है रेस्क्यू टीमें भी पहुँची और वहाँ पर जो बॉडीज़ थी वो जल कर खाक हो चुकी थी। इस तरह की सिचुएशन थी, दर्दनाक सिचुएशन थी। ज़राए के मुताबिक जो लोग इसमें सवार थे उसमें कोई अराउंड 139 के करीब जो है वो डेथ हो चुकी हैं, लेकिन आबादी को क्योंकि नुकसान पहुंचा, क्योंकि ये जो तैयारा है ये जे मेडिकल कॉलेज में गिरा और ये इलाका जो है, जो तफसीलात जारी की हैं एयर डिफेंस इंडिया ने, ये मेगानी नगर है, उसके रिहायशी इलाके में ये जो तैयारा है ये गिरकर तबाह हुआ है। और ये फ़्लाइट है AI-171 और बोइंग 787 ड्रीम लाइन्स थी ये फ़्लाइट। तो जनाब माजी की अगर बात करें, मैंने आपसे ये भी वीडियो के शुरू में ये बात भी शेयर की है कि कौन सी ऐसी जो है वो एयरलाइन है जिसको आज तक हादसा पेश नहीं आया। प्राउडली जो है वो कंट्री, वो नेशन जो है इस चीज़ को एडमिट करती है कि हमारी वाहिद एयरलाइन है जिसको आज तक, जब से ये एयरलाइन वजूद में आई है, आज तक हमें हादसा पेश नहीं आया। उसकी भी कुछ डिस्कशन जो है वो आपके साथ करते हैं। जबकि ये जो आज का ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जिस पे बहुत से जो है वो लोगों की स्पेकुलेशंस सामने आ रही हैं, एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स बता रहे हैं, जैसा कि कहा जा रहा है कि जनाब इसमें जो कार्गो का सामान था वो बहुत ज़्यादा था और इससे पहले भी 2020 में जो है एयर इंडिया को ये हादसा पेश आया था। तो इसमें जो है मैं और कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करूं तो तफसीलात में ये बताया गया है, जो एविएशन सेफ्टी नेटवर्क है उसके जो डेटाबेस के मुताबिक बोइंग 787 जो है ड्रीम लाइन्स का पहला हादसा है।
یہ 2 انجنوں والا وائڈ باڈی طیارہ ہے، جدید مسافر طیاروں میں سے ایک ہے، اور جس کی جو رجسٹریشن ہے وہ VTANB تھی۔ بوئنگ نے فوری تبصرے کی درخواست کا جواب نہیں دیا، یعنی یہ جو ٹویٹر پر یہ جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، جو انڈین ایئر ڈیفنس کی جانب سے جو تفصیلات شیئر کی جا رہی ہیں، اسی سے متعلق یہ جو لکھا گیا ہے، جو تفصیلات ہمارے تک پہنچی ہیں وہ یہی ہیں کہ بوئنگ 787 یہ جو ایئر انڈیا کی یہ جو آج فلائٹ تھی، یہ اس کا پہلا حادثہ ہے۔ اس سے پہلے 2020 میں 737 بوئنگ کو یہ حادثہ پیش آیا تھا۔ تو جناب بہت سی چیزیں ہیں جو کہ آپ سے شیئر کرنے والی ہیں ایئر لائنز کے حوالے سے، جیسا کہ میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں ذکر کیا تھا کہ دنیا کی ایک ایسی ایئر لائن ہے جس کو آج تک حادثہ پیش نہیں آیا، آج تک جو ہے جو حادثہ پیش نہیں آیا اس میں ایمریٹس ایئر لائن واحد ایئر لائن ہے۔ جب سے یہ ایئر لائن وجود میں آئی تب سے لے کر آج تک، اور الحمدللہ ہمیں اس بات کا وہ اللہ تعالیٰ کا، بلکہ جو متحدہ عرب امارات کی جو گورنمنٹ ہے، وہ جو وہاں کے نیٹیوز ہیں، وہ اس بات کو پراؤڈلی کہتے ہیں اور وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، کیونکہ ان کی SOPs بہت زیادہ جو ہیں وہ اسٹرکٹ ہیں۔ وہاں کی جو گورنمنٹ ہے وہ خود جا کر ایوری جو ہے وہ مطلب ٹٹس اینڈ بٹس کو چیک کرتی ہے، وہاں کے کھانے کو دیکھا جاتا ہے، فلائٹ کی جو مینجمنٹ ہے اس کو دیکھا جاتا ہے۔ اسی لیے جو ایمریٹس ایئر لائن ہے اس کو بیسٹ ایئر لائن بھی کہا جاتا ہے، اور اس بات کو تسلیم بھی کیا جاتا ہے کہ آج تک ایمریٹس ایئر لائن کو کوئی حادثہ جو ہے وہ پیش نہیں آیا۔ PIA جو ہے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن ہے، وہاں سے تربیت یافتہ ایمریٹس ایئر لائن ہے، اور ایمریٹس ایئر لائن کا وجود PIA کے بعد ہوا، اور اس کے بعد جو ہے یہ منظر عام پر آئی، اس کے بعد یہ وجود میں آئی۔ تو جناب PIA سے ایمریٹس ایئر لائن نے ٹریننگ لی، لیکن اس وقت جو ہے ایمریٹس ایئر لائن دنیا کی بیسٹ ایئر لائن میں اس کا شمار ہوتا ہے، کیونکہ SOPs بہت زیادہ سخت ہیں، اور جتنے بھی جدید طیارے ہیں، جتنے بھی آپ کہہ سکتے ہیں لیٹسٹ طیارے ہیں، وہ ایمریٹس ایئر لائن کے پاس موجود ہیں۔ ریسنٹلی جو ہے A380 ایک طیارہ UAE گورنمنٹ نے، UAE کی جو مینجمنٹ ہے انہوں نے اس کو انٹروڈیوس کرایا۔ آئی تھنک یہ جو ریسورسز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو لیٹسٹ طیارے ہیں ابھی تک کسی کے پاس نہیں ہیں۔ تو جناب اس میں کوئی شک نہیں، جو قومیں سیفٹی پر، جو قومیں ان چیزوں پر کمپرومائز نہیں کرتی ہیں، انہی کا نام جو ہے پوری دنیا میں وہ بلند ہوتا ہے، اور پوری دنیا میں جو لوگ سیفٹی پر کمپرومائز کرتے ہیں، ہیلتھ پر کمپرومائز کرتے ہیں، ایجوکیشن پر کمپرومائز کرتے ہیں، اس پر بھی جو ہے ڈیفینیٹلی اس طرح کے حادثات پیش آتے ہیں۔ تو جناب سب سے پہلی جو پیورٹی ہے، چاہے ملک کا، چاہے کسی بھی ریاست کا کوئی بھی شعبہ ہے، اگر آپ اس پر اس کی کوالٹی کو انشور نہیں کریں گے، آپ اس کی جو ہے بیسک چیزوں کو نہیں دیکھیں گے، تو اس طرح کے حادثے پیش آتے ہیں، جیسا کہ ایمریٹس ایئر لائن ہے، اور ایمریٹس ایئر لائن پوری دنیا کی بیسٹ ایئر لائن مانی جاتی ہے، جس کو آج تک کوئی حادثہ پیش نہیں آیا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ وہاں کی جو مینجمنٹ ہے وہ اس چیز کو انشور کرتی ہے کہ مسافروں کو کسی قسم کی پریشانی کا جو ہے وہ سامنا کرنا نہ پڑے۔ تو مزید اسی طرح کا کنٹینٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔